सीधी गोलियां चलाई गई हैं, जो कि चलाई गई हैं और मेरे सामने चलाई गई हैं, और मैंने लोगों को देखा है, ज़ख्मी भी हुए हैं। तो अफसोसनाक बात है कि रेंजर्स के जवान भी शहीद हुए हैं, इसमें पुलिस वाले भी ज़ख्मी हुए हैं और आम लोग भी ज़ख्मी हुए हैं। इसमें कोई शक नहीं कि गंडापुर से भाग गए। लेकिन अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सीनियर तज्ज़ियाकार हामिद मीर का बहुत बड़ा आंखों देखा हवलनाक इंकशाफ। उन्होंने कहा कि पीटीआई के कारकुनान डी चौक में पहुंच चुके थे, लेकिन उनकी क़यादत की वजह से सारा निज़ाम दरम बरम हुआ है। बुशरा बीबी एक बहादुर खातून साबित हुई और अली अमीन गंडापुर वहां से भाग गए। मज़ीद उन्होंने कहा आइए उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, बाद में इस पर तफसील से बात करेंगे। चार्ज क्राउड था। मैंने सहाफ़ती ज़िंदगी में बहुत अरसे के बाद इतना चार्ज क्राउड देखा है। उसमें जो नौजवान थे वो पहले तो हुकूमत को गालियां दे रहे थे, लेकिन रात को 11 साढ़े 11 बजे वो अपनी क़यादत को गालियां दे रहे थे। पीटीआई के जो इस वक्त चेयरमैन हैं उनको गालियां दे रहे थे, जो जनरल सेक्रेटरी हैं उनको गालियां दे रहे थे, नाम ले के सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन को गालियां दे रहे थे, क्योंकि इनमें से कोई वहाँ पर नज़र नहीं आ रहा था। और वो ये कह रहे थे कि बुशरा बीबी खड़ी है तो हम भी खड़े हैं। और वर्कर्स की जो अक्सरियत है वो गैर मुसल्लह थी, पुरअमन लोग थे। ऐलान किसका था कि मैंने डी चौक जाना है और वहाँ से वापस नहीं आना? बुशरा बीबी का। तो ये सारे लोग जिनका नाम आप ले रहे हैं, ये तो पहले भी कभी मुझे नहीं नज़र आया कि इन्होंने जो कहा हो वो किया भी हो। ये किसी फैसला साजी में थे? मेरा नहीं ख्याल। देखे ना कि जब गौहर साहब और बैरिस्टर साहब साहब जो हैं वो उन्होंने आके इमरान खान से मुलाकात के बाद आके कहा कि जी वो हम संगजानी में जलसे के लिए तैयार हैं, और बुशरा बीबी ने वो फ़ैसला तस्लीम करने से इनकार कर दिया, तो उस पर भी मेरा ये ख्याल है कि ये पहले से इमरान खान और बुशरा बीबी के दरमियान तय हो गया होगा कि अगर आपको आगे कहें भी कि डी चौक नहीं जाना तो आपने डटे रहना है। लेकिन इसमें एक और भी चीज़ है, मुझे ये भी बताया गया है, तहरीक इंसाफ के लोगों ने बताया कि बुशरा बीबी को रात 10:30 पौने 11 के करीब ये मैसेज दिया गया कि फ़िलहाल आप यहाँ से चली जाएं, आपको भी हम फेस सेविंग देते हैं, आप हमें फेस सेविंग दें, हम कुछ दिनों के बाद इमरान खान साहब को किसी ना किसी तरीके से कोई बड़ा रिलीफ ज़रूर दे देंगे। तो इसके बाद फिर बुशरा बीबी जो है उन्होंने अली अमीन गंडापुर से कहा कि आइए अब चलें। तो अब इसमें बहुत सी अभी भी सवालात हैं जिसके उनके पास जवाब नहीं है कि वो जो कंटेनर था इनका, उसमें आग कैसे लगी है। हो सकता है कि आग खुद ब खुद लग गई हो, यह भी हो सकता है कि फेस सेविंग के लिए खुद आग लगाई गई हो। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि नाराज़ वर्कर्स ने आग लगाई है। हाँ, ये भी कह रहे हैं कि नाराज़ वर्कर ने आग लगाई है। जब उनको वर्कर्स को पता चला कि ये इधर से जा रहे हैं तो उन्होंने उनके कंटेनर को आग लगा दी। बहुत सी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, लेकिन असल बात यह है कि बुशरा बीबी जो हैं उन्होंने कहा था कि मैंने डी चौक तक जाना है और वहाँ से उस वक्त तक वापस नहीं आना जब तक इमरान खान रहा नहीं होते। तो इमरान खान तो रहा नहीं हुए और बुशरा बीबी वहाँ से चली गई। अब ये सवाल जो है ये आपको बुशरा बीबी से करना चाहिए कि आप ने अपनी जो सियासी ज़िंदगी का पहला एडवेंचर किया, एक जुलूस की क़यादत की, आप बड़ी कामयाबी के साथ तमाम रुकावटें तोड़ती हुई इस्लामाबाद में दाखिल हो गई, रात 11 बजे तक आप वहीं पे खड़ी रहीं। आखिर ऐसा क्या हुआ कि आप वहाँ से अली अमीन गंडापुर के साथ मानसहरा जाके आपने ब्रेक लगाई? तो ये तो अब आपको बुशरा बीबी बता सकती हैं, लेकिन एक जर्नलिस्ट के तौर पे, एक हिस्ट्री के तालिब इल्म के तौर पे मैं ये देखता हूँ कि मुझे आने वाले दिनों में मज़ीद प्रॉब्लम नज़र आ रहे हैं। सर, प्रॉब्लम्स तो बिल्कुल होंगे, लेकिन ये जो बुशरा बीबी का जो फ़ैसला था, आप क्या समझते हैं कि इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है उसको कितना डैमेज होगा, उसके वर्कर्स को? अभी इमरान खान फिर अंदर हैं, जिस तरह माजी में हम देखते रहे कि लगातार इनके एहतजाज का सिलसिला जारी रहा। क्या अब खैबर पख्तूनख्वा के लोग इनके साथ दोबारा एहतजाज के लिए निकलेंगे? और इसके साथ साथ मेरे साहब एक और बात बता दें कि हमें जो ज़्यादा नज़र आए वो खैबर पख्तूनख्वा से ही थे, पंजाब से कम थे, गिलगित बल्तिस्तान से भी, या आपने कहा सिंध से, बाकी मौजूद थे लेकिन कम थे। इसकी क्या वजह है कि पंजाब में इतना बड़ा वोट बैंक होने के बावजूद ये लोग नहीं निकाल सके अपने अवाम को? क्यों? मेरे फैमिली के कुछ लोग जो हैं वो 21 या 22 नवंबर को लाहौर गए थे एक शादी में, तो वो आज सुबह तक वापस नहीं आ सके। तो मैं अगर उनसे कहूँ कि तुम लाहौर गए थे, तुमने शादी में शिरकत करनी थी, अगली सुबह वापस आना था, अब वापस क्यों नहीं आ सके? तो मेरा ख्याल है ये ज़्यादती है। साहब, सबको पता है कि रास्ते बंद थे, और पैदल तो कोई लाहौर से इस्लामाबाद नहीं आ सकता, पैदल कोई गुजर खान से इस्लामाबाद तक नहीं आ सकता। लेकिन सर वो सवाबी से इस्लामाबाद तक तो आए ना खैबर पख्तूनख्वा। वो तो रुकावटें हटा के आए ना, वो तो, और उनके साथ एक सियासी जमात के कारकुन नहीं थे, उनके साथ सूबे का चीफ मिनिस्टर था, जिसके साथ हुकूमती मशीनरी भी थी। बिल्कुल, ये मुझे नहीं पता हुकूमती मशीनरी थी या नहीं थी, लेकिन मैंने ये देखा कि वो उनका तरीक़ाकार क्या था।
وہ رسوں کے ساتھ کنٹینرز کو باندھتے تھے اور پھر کراؤڈ ان کو کھینچتا تھا اور کنٹینر ہٹ جاتا تھا. تو یہ اب ایک فرق تو ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو راستہ بنایا خیبر پختونخوا کے کارکنوں نے, جو راستہ بنایا اسلام آباد کے اندر داخل ہونے کا, تو اس کراؤڈ کے ساتھ کراچی کے لوگ بھی داخل ہوئے ہیں, تھرپارکر کے لوگ بھی داخل ہوئے ہیں, آزاد کشمیر کے بہت سے لوگ میں نے ادھر دیکھے ہیں جو داخل ہوئے, خود اسلام آباد کے بہت سے لوگ آئے. میں نے اسلام آباد کی خواتین کو دیکھا ہے, پانی کی بوتلیں لوگوں میں بانٹ رہی تھیں. تو ٹھیک ہے خیبر پختونخوا کے لوگ زیادہ تھے, لیکن پورے پاکستان سے وہ لوگ آئے ہوئے تھے. اور میں بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں کہ اس پر زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں, ایک پولیٹیکل پارٹی کے ورکر تھے, کسی ملیٹنٹ آرگنائزیشن کے یا ٹی ٹی پی کے ورکر نہیں تھے جو بندوقیں لے کے کھڑے تھے. ان کے پاس پانی کی بوتلیں تھیں, کچھ کے پاس گلیلیں تھیں. تو اس دن سے ڈریں جب ان میں سے 1 یا 2% بھی جو ہیں وہ آپ کے ساتھ وہی کریں جو آپ ان کے ساتھ کر رہے تھے. لیکن کیا یہ دوبارہ واپس آئیں گے سر؟ دیکھیں, یہ تو مئی 2022 میں جب عمران خان کراؤڈ کو واپس لے گیا تھا, کون لے کے گیا تھا؟ عمران خان. تو اس وقت بھی ہمارے مسلم لیگ نون کے دوستوں نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی ختم شد, ٹھیک ہے جی, اب یہ کبھی واپس نہیں آئیں گے. تو وہ بار بار واپس آتے ہیں. یہ ایک ان کی اب عادت بن گئی ہوئی ہے. ان کو جن لوگوں نے 2014 میں دھرنے دینے کی عادت ڈالی تھی, اب وہ لوگ تو ریٹائر ہو گئے ہوئے ہیں, لیکن یہ سارے پرابلم کے ذمہ دار وہی لوگ ہیں. انہوں نے ایک بری لت ڈال دی ہے پی ٹی آئی کو. تو پی ٹی آئی جو ہے وہ اس لت کا شکار ہو چکی ہے, اور 26 نومبر کی رات کو گولیاں چلیں, وہ واپس چلے گئے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ دوبارہ واپس آئیں گے, لیکن اگر یہ دوبارہ واپس آئیں گے, کس طرح واپس آئیں گے یہ ابھی میں نہیں کہہ سکتا کس طرح واپس آئیں گے. لیکن بہتر یہی ہے کہ حکومت اور ریاستی ادارے اب اپنی ضد چھوڑ دیں اور ان کے ساتھ مذاکرات کریں. سیکورٹی فورسز والوں سے بھی بات چیت کی, تو مجھے تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ نہ تو کسی کی جیت ہے, نہ کسی حکومت کی جیت ہے, اور نہ ہی کسی پارٹی کی ہار ہے. یہ اسٹیٹ آف پاکستان کی اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی بہت بڑی شکست ہے, فیلئر ہے. اس لیے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو 26 نومبر کا دن ہے, اس دن تحریک انصاف والے جو ہیں وہ بڑی آسانی کے ساتھ تمام رکاوٹیں عبور کر کے اسلام آباد میں داخل ہو گئے, ٹھیک ہے جی. اور حکومت کے جو وزراء جو اب دعوے کر رہے ہیں جی کہ علی مین گنڈا پور بھگوڑا ہے, بھاگ گیا, اور پہلے بھی بھاگتا تھا پھر بھاگ گیا, اس میں کوئی شک نہیں کہ گنڈا پور سے بھاگ گئے. لیکن وہ وفاقی وزراء پہلے یہ بتائیں کہ جو آپ نے صرف اسلام آباد پولیس نہیں, آپ نے پنجاب سے پولیس بلائی, آپ نے سندھ سے پولیس بلائی, آزاد کشمیر سے پولیس بلائی, رینجرز بلائی, ایف سی بلائی, اور آخر میں آپ نے فوج بھی بلا لی. اور اسلام آباد جو ہے اس کو آپ نے کنٹینرز کے ساتھ بھر دیا, سارے راستے آپ کے بند تھے. اور کچھ جگہوں پر تو ایسا لگتا تھا کہ 300 400 جو سیکورٹی فورسز کے جوان ہیں وہ دیواریں بنا کے کھڑے تھے. تو پی ٹی آئی والے اندر کیسے آ گئے؟ اور ایگزیکٹ 26 نومبر کو دوپہر 1 بجے پی ٹی آئی والے جو ہیں انہوں نے ڈی چوک پہ قبضہ کر لیا تھا. اور اس وقت میں وہاں موجود تھا, میرے سامنے سب کچھ ہوا, اور میں نے خود دیکھا. مجھے افسوس ہو رہا ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ جو کنٹینرز پہ پوزیشنیں سنبھال کے بیٹھے ہوئے تھے آپ کے سیکورٹی فورسز کے جوان, انہوں نے جب دیکھا کہ پی ٹی آئی والے یہاں آ گئے ہیں, ہمارے قریب پہنچ گئے ہیں, تو مجھے نہیں پتا ان کے پاس کیا آرڈرز تھے کہ انہوں نے گولی اس وقت چلانی تھی یا نہیں چلانی تھی, لیکن انہوں نے ان کو ویلکم کیا, ہاتھ ملائے, میرے پاس فوٹیج موجود ہے ان چیزوں کی, ہاتھ ملائے, خود ان کو کنٹینرز پہ چڑھایا اور اپنا اسلحہ اٹھا کے نیچے اترے اور چلے گئے. اب وہاں سے ایک کہانی شروع ہوتی ہے کہ پی ٹی آئی والے جو ہیں انہوں نے اس کے بعد اپنے لیڈرشپ کو کہا جی کہ ہم نے ٹیک اوور کر لیا ڈی چوک کو, آپ بھی ادھر آ جائیں. لیڈرشپ جو ہے وہ چائنا چوک میں اس نے بریک لگا دی اور اس نے کہا جی کہ ابھی ہم نے آگے نہیں آنا. تو ہم بھی یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے کہ اب کیا ہوگا. تو میں بھی جو ہے وہ پیدل چلتا ہوا, کیونکہ گاڑی پہ تو جا نہیں سکتے تھے, راستے بند تھے. میں چائنا چوک پہنچا اور میں نے پی ٹی آئی والوں سے پوچھا, ایم پی ایز تھے, ایم این ایز تھے, کافی سارے لوگ مجھے ملے کہ بھئی آپ آگے کیوں نہیں جا رہے. انہوں نے کہا جی ہمیں جو مین جو ٹرک ہے نا, کنٹینر ہے, وہاں سے ابھی تک آرڈر نہیں ہے. انہوں نے کہا جب تک. ناظرین کرام, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈی چوک ایک بہت بڑا سانحہ گزرا ہے جس میں نہ صرف پی ٹی آئی کے ورکروں اور کارکنان کو نقصان ہوا بلکہ رینجر کے بھی متعدد افراد زخمی ہوئے اور جاں بحق ہوئے, جس میں پی ٹی آئی بہت زیادہ تعداد میں کارکنان ڈی چوک میں لانے میں کامیاب ہو گئی تھی, جو کہ 24 نومبر کو عمران خان کی کال پر پرامن احتجاج کر رہے تھے.